बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह वबरकातु। इस वाक़े में सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की जिंदगी पर एक बहुत बड़ा बदकारी का दाग लगने के बारे में आपको आगाह किया जाएगा। आधी रात का वक्त हो चुका था। सलाहुद्दीन अय्यूबी जो कि मुस्तकबिल का सुल्तान था, इस पर एक शारिया नामी लड़की ने बदकारी का इल्जाम लगा दिया था। काजी इब्ने अरसून जो कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का उस्ताद भी था, सुबह इस मुकदमे को सुनने वाला था। ये इल्जाम एक आम इंसान पर नहीं बल्कि एक बासलाहियत और बाकिरदार इंसान नजमुद्दीन अय्यूब के बेटे सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह पर एक लड़की ने लगाया था। काजी इब्ने अरसून बहुत परेशान था कि अगर मेरे शागिर्द पर लगाया गया इल्जाम सच साबित हो गया तो मेरी सारी जिंदगी की तालीम और दी गई तरबियत पर पानी फिर जाएगा। काजी ने वुजू किया और जाए नमाज पर अल्लाह के हुजूर सजदे में गिर गया और दुआ करने लगा, ऐ मेरे मालिक, तेरे बाकिरदार और नेक बंदे पर मुश्किल वक्त आ पड़ा है। तू इसकी अपनी गैबी मदद फरमा और इसकी इज्जत की हिफाजत फरमा। बेशक तू ही इज्जत देने वाला है और तू ही जिल्लत देने वाला है। मेरा दिल नहीं मानता कि सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह किसी की तरफ बुरी नजर भी उठाकर देखें, लेकिन दूसरी तरफ शारिया नामी लड़की पूरे वसूख से सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह पर इतना बड़ा इल्जाम लगा रही है। मोहतरम नाजरीन, ये वाकया कुछ इस तरह है कि जब सुल्तान नूरुद्दीन जंगी अपनी सल्तनत पर कायमो दायम थे तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी पर एक शारिया नामी लड़की ने इल्जाम लगाया कि सलाहुद्दीन अय्यूबी ने इससे अकेले पाकर इसके साथ जबरदस्ती करने की कोशिश की। तमाम लोग हैरान थे कि सुल्तान इस तरह का काम कर सकता है क्या। किसी को यकीन नहीं आता था। कोई कुछ बात करता और कोई कुछ बात करता। अगली सुबह सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की मौजूदगी में काजी इब्ने अरसून ने यह मुकदमा सुनना था और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी पर फर्द जुर्म आयद होने के बाद सजा सुनाई जानी थी। सलाहुद्दीन अय्यूबी रात को सारी रात बुखार में तड़पता रहा और अल्लाह से दुआ करता रहा, ऐ मेरे मालिक, तू ही मेरी मदद फरमा, तू ही बेहतर जानता है, तू ही सबसे सच्चा है। बेशक मेरी मदद करने वाला सिर्फ तू ही है। सुबह का वक्त हुआ तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी का बुखार बहुत ज्यादा था। सलाहुद्दीन ने वुजू किया और नमाज के लिए खड़े हो गए। नमाज खत्म करने के बाद अल्लाह के हुजूर सजदे में गिरकर दुआ मांगी और कहा, ऐ मेरे मालिक, तू ही मेरी इज्जत रखना। वो दिन नजमुद्दीन अय्यूब खानदान के लिए बहुत ही अजीब दिन था। लोग बड़ी बेताबी से इस लम्हे का इंतजार कर रहे थे कि जब सुल्तान नूरुद्दीन जंगी की मौजूदगी में काजी इब्ने अरसून इस मुकदमे को सुनेंगे और सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी के साथ क्या होने वाला है, क्योंकि उस वक्त भी कुछ लोग नूरुद्दीन जंगी के खिलाफ थे जबकि कुछ लोग नूरुद्दीन जंगी के साथ थे। इसलिए लोगों के जहन में मुख्तलिफ सवालात थे। सूरज तुलू हो चुका था। सुल्तान नूरुद्दीन जंगी अपने दरबार में आ चुका था और इसके बाएं जानब काजी इब्ने अरसून का तख्त था और नीचे सलाहुद्दीन अय्यूबी हाथ बांधे खड़ा था। थोड़ी देर के बाद काजी ने फर्द जुर्म पढ़कर सुनाया और फर्द जुर्म पढ़ने के बाद काजी सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी से मुखातिब हुआ और कहा कि तुम्हें अपनी सफाई में बोलने का पूरा पूरा हक है। काजी की बात खत्म होते ही सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह ने काजी से मुखातिब होते हुए कहा, काजी साहब, जिस लड़की को मैंने देखा तक नहीं उसके साथ कुछ बुरा करने के बारे में सोच भी कैसे सकता हूं। यह सुनते ही काजी साहब ने हुक्म दिया कि शारिया नामी लड़की को हाजिर किया जाए। जब वो लड़की दरबार में हाजिर हुई तो लोगों की हैरत की इंतहा ना रही, क्योंकि इस लड़की का सारा जिस्म ढांपा हुआ था और सिर्फ आंखें वो भी बड़ी मुश्किल से दिखाई दे रही थीं। सलाहुद्दीन समझ नहीं पा रहा था कि जिस लड़की को मैंने देखा तक नहीं और वो मुझ पर इतना घिनौना इल्जाम क्यों लगा रही है।
مجھ سے آخر ایسی کیا کون سی غلطی سرزد ہوئی جو اس لڑکی نے مجھ پر اتنا بڑا الزام لگا دیا؟ قاضی ارسون شاریہ نامی لڑکی سے مخاطب ہوا اور پوچھا، بتاؤ صلاح الدین ایوبی نے تمہارے ساتھ کیا کیا؟ تو اس لڑکی نے کہا کہ میں اپنا بیان پہلے دے چکی ہوں، مزید ایسی باتیں کر کے میں اپنی مزید عزت خار نہیں کروا سکتی۔ بخار بہت زیادہ ہونے کی وجہ سے صلاح الدین کا چہرہ زرد ہو رہا تھا اور ہاتھ کانپ رہے تھے، زبان پر بھی لرزہ طاری تھا۔ دیکھ کر مجمع کو یوں لگ رہا تھا کہ صلاح الدین ایوبی بے قصور نہیں ہے۔ سلطان نور الدین زنگی بڑے غور سے یہ سارا منظر دیکھ رہا تھا۔ پورے دربار میں سناٹا چھایا ہوا تھا، لوگ بڑے غور سے صلاح الدین ایوبی اور اس لڑکی کی باتوں کو سن رہے تھے۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے اس لڑکی سے کہا کہ کیا تمہیں اپنے رب سے ڈر نہیں لگتا کہ تم ایک بے قصور انسان پر اتنا بڑا الزام لگا رہی ہو؟ لوگ سمجھ رہے تھے کہ سلطان نور الدین زنگی کا بھتیجا ہونے کی وجہ سے صلاح الدین ایوبی اگر مجرم قرار بھی دیا گیا تو سزا سے بچ جائے گا۔ صلاح الدین ایوبی نے قاضی سے کہا کہ جب ہم کسی بھی مسئلے کا حل نہیں نکال پاتے تو ہم پھر اپنے اللہ کی طرف رجوع کرتے ہیں، اور میں بھی اس لڑکی کو کہتا ہوں کہ اگر یہ اللہ کو حاضر ناظر جان کر اللہ کی قسم کھا کر یہ کہہ دے کہ اس کا الزام سچا ہے تو میں وہ بھی گناہ قبول کر لوں گا جو مجھ سے سرزاد بھی نہیں ہوا۔ یہ سنتے ہی وہ لڑکی صلاح الدین کو بغور دیکھنے لگی۔ وہ سلطان صلاح الدین کی حالت سمجھ چکی تھی۔ تھوڑی دیر بغور بخوبی دیکھنے کے بعد لڑکی چیخ چیخ کر رونے لگی اور کہا، میں تمام مجمع کے سامنے اللہ کو حاضر ناظر کر کے کہتی ہوں کہ سلطان صلاح الدین بالکل بے قصور ہے، سارا گناہ میرا ہے۔ یہ سن کر سارا مجمع حیران رہ گیا اور اس لڑکی کے چند الفاظ نے مقدمے کو الٹ کر دیا۔ اتنے میں سلطان نور الدین زنگی دہشت سے اپنی کرسی سے اٹھا اور اس لڑکی کو کہا کہ کیا تمہیں پتا ہے کہ الزام تراشی کی تمہیں کتنی بڑی سزا مل سکتی ہے؟ تو اس نے کہا، ہاں مجھے معلوم ہے کہ اس کی مجھے کتنی بڑی سزا ملے گی۔ اس کے بعد قاضی نے شاریہ سے کہا کہ آخر ایسی کیا وجہ تھی کہ تم نے صلاح الدین ایوبی پر اتنا گھناؤنا الزام لگایا؟ تو لڑکی نے اپنی آنکھیں جھکا لیں، لیکن جب سلطان نور الدین زنگی رحمت اللہ علیہ نے لڑکی کی طرف دیکھا تو اس نے کہا، اے میرے سلطان، میں جانتی ہوں کہ مجھ سے بہت بڑا گناہ ہو گیا ہے، شاید جس کی تلافی بھی ناممکن ہو، کیونکہ جو داغ صلاح الدین ایوبی کے کردار پر لگا وہ شاید میں چاہتے ہوئے بھی نہ مٹا سکوں، لیکن یہ سب کام کرنے کے لیے میں مجبور تھی۔ سلطان نور الدین زنگی نے پوچھا کہ بتاؤ تمہیں اس کام کے لیے کس نے مجبور کیا؟ تو شاریہ نامی لڑکی نے امیر ابن مرقوم کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا کہ اس عالی مرد امیر نے مجھے یہ سب کرنے کے لیے مجبور کیا۔ یہ سب سنتے ہی تمام درباری امیر ابن مرقوم کو ملالت اور غصہ کی نظروں سے دیکھنے لگے۔ امیر ابن مرقوم اپنی جگہ سے اٹھا اور بڑے دبدبے کے ساتھ کہنے لگا، یہ لڑکی جھوٹ بول رہی ہے، میں بھی صلاح الدین کی طرح اس کو جانتا تک نہیں۔ نور الدین زنگی نے کہا کہ کل معلوم ہو جائے گا کہ کون بے گناہ ہے اور کون گناہ گار۔ اس کے بعد سلطان نور الدین زنگی نے شاریہ نامی لڑکی کو اپنے کمرے میں بلایا اور پوچھا کہ بتاؤ اصل ماجرا کیا ہے؟ لڑکی نے کہا کہ ایک جنگ میں میرے ماں باپ مارے گئے تھے اور میں اس ظالم امیر ابن مرقوم کے ہاتھ لگ گئی تھی۔ یہ مجھ پر بے انتہا ظلم کرتا تھا، بے حد تشدد کرتا تھا، اور شاہی کنیز کے جانچ کرنے کے بعد اس لڑکی کی پیٹھ پر کوڑوں کے نشان بھی دکھائی دیے گئے۔ اور ادھر سلطان نور الدین زنگی کے خاص جاسوسوں نے شاریہ اور امیر ابن مرقوم کے بارے میں ساری معلومات اکٹھی کر لیں اور ان کے آپس کے تعلق کو سلطان کے سامنے بے نقاب کر دیا۔ یہ دیکھ کر سلطان نے اگلے دن پورے مجمع کو ایک جگہ پر اکٹھا ہونے کی دعوت دی۔ یہ دعوت اس لیے تھی کہ قاضی ابن مرقوم کی سزا لوگوں کے سامنے دکھا سکیں۔ تمام لوگ بڑی بڑی دور سے امیر ابن مرقوم کی حالت دیکھنے کے لیے آئے۔ جب اس کو میدان میں لایا گیا تو
सख्त जंजीरों में जकड़ा हुआ था। लोग इसको मलामत की नजरों से देख रहे थे। शरीयत के मुताबिक इसे 70 कोड़े मारे गए और इसके बाद सुल्तान नूरुद्दीन जंगी ने इसकी तमाम जायदाद जब्त कर ली, इससे शाही ओहदा भी ले लिया और इसकी तमाम जायदाद सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी को देने की दावत की। लेकिन सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह ने यह कहते हुए ठुकरा दिया कि मैं किसी का माल अपने हिस्से में रखकर गासिब नहीं बनना चाहता। और इसी तरह सुल्तान सलाहुद्दीन अयूबी रहमतुल्लाह अलैह की अल्लाह ताला ने गैबी मदद की और इसके वजूद पर लगा ये बदकारी का दाग दूध की तरह धुल गया। बेशक अल्लाह अपने बंदों की मदद फरमाता है। जो इंसान गुनाह, बदकारी, जना से बचता है तो अल्लाह ताला उसकी मदद फरमाता है। और जिसका खुल्लम खुल्ला वाकया कुरान शरीफ में मौजूद है। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के हवाले से जब जुलेखा ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम पर इल्जाम लगाया, उसे भड़काया, उसे गुमराह करने की कोशिश की तो दरवाजे बंद होने के बावजूद अल्लाह की गैबी मदद आई और अल्लाह ने उन्हें सुरखरू किया। लेकिन यहाँ शर्त सिर्फ इंसान का अपने रब पर भरोसा और अपने ईमान पर पुख्तगी होनी चाहिए, तो अल्लाह की गैबी मदद जरूर आती है।